लाखों हुजाजे कराम ने रुकन आज़म वकूफ़ अरफा अदा कर दिया। शेख डॉक्टर सालेह बिन अब्दुल्लाह बिन हमीद ने मस्जिद निमरा में खुतबा हज दिया। कहा, इस्लाम की बुनियाद खैर और फलाह है। बदगुमानी, फसाद और हराम से बचो और आपस में जुड़ जाओ। कुरान कहता है कि जो जुल्म करता है उसकी पकड़ होगी। हाकमियत और हकीकी हुक्मरानी अल्लाह ताला की ज़ात की है। ए ईमान वालो, अच्छाई करो, तकवा इख्तियार करो और वादे की पासदारी करो। वालदैन, रिश्तेदारों और पड़ोसियों से हुस्न सलूक करो। खुतबा हज में मजलूम फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए खसूसी दुआ। शेख साले ने दुआ की कि अल्लाह फ़लस्तीन में हमारे भाइयों का ख्याल रख, भूख, मसाइब और तकालीफ का खात्मा फरमा, बेघरों को आसरा दे, उन्हें अमन अता कर। खुतबा हज में दुआ की कि अल्लाह मुस्लिम हुक्मरानों को भलाई की तौफीक दे, उन्हें हिदायत और तकवा अता फरमा। हुजाज कराम ने खुतबा हज के बाद नमाज ज़ोहर और नमाज असर एक साथ अदा की। ग़ुरूब आफ्ताब के बाद हुजाज कराम मुज़दलिफ़ा रवाना होंगे। रात खुले आसमान तले मुज़दलिफ़ा में गुजारेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब के लिए रवाना। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार समेत आला सतह वक्त भी हमरा। दौरे का मकसद पाक भारत कशीदगी में सऊदीया के किरदार पर शुक्रिया अदा करना है। वज़ीर आज़म की सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात शेड्यूल। शहबाज शरीफ ईद की नमाज मोहम्मद बिन सलमान के हमरा अदा करेंगे। मुलाकातों में तजारत, सरमायाकारी, इलाकाई सलामती और उम्मत मुस्लिमा के अमूर पर तबादला ख्याल होगा। रवायती जंग की तरह आबी मामले पर भी भारतीय घमंड खाक में मिलाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पुरअज़्म आबी वसाइल से मुतालिक अहम इजलास में कहा कि भारत ने हालिया जंग में बदतरीन शिकस्त के बाद सिंतास मुआहिदे को बतौर हथियार इस्तेमाल किया। पानी बंद करने के बाद भारतीय धमकी आमेज बयानिए को न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया ने मुस्तरद किया। कोई भी आबी जारियत हुई तो भारत को भरपूर जवाब मिलेगा। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि मुआशी मैदान में कामयाबी महज बातों से नहीं, अमली इकदामात से ही मुमकिन है। विफाक और सूबों ने मिलकर अवाम के लिए शानदार मुस्तकबिल तरतीब देना है। अगर आबी वसाइल के लिए इकदामात न किए तो आइंदा नस्लें हमें मुआफ नहीं करेंगी। फितनौल हिंदुस्तान का बलोच कौम से कोई ताल्लुक नहीं, ये सिर्फ दहशतगर्द हैं और पाकिस्तान का अमन दाव पर लगाने की साजिश कर रहे हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस बोले, भारत को हालिया जंग में मुंह की खानी पड़ी। दुश्मन शिकस्त के बाद प्रॉक्सीज का सहारा ले रहा है। लापता अफराद के मामले को रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। हकीकत में खुद साख्ता लापता होने की शरह जबरी लापता होने से ज़्यादा है। सरफराज बुगटी का कहना था कि 2-3 सियासतदानों की ऐनक से पूरे बलूचिस्तान की सूरत हाल को ना देखें। ये नहीं होना चाहिए कि अख्तर मैंगल नाराज तो पूरा बलूचिस्तान नाराज है। वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफारत खाने का पार्लिमानी वफ्द के एजाज़ में इस्तकबालिया। वफ्द के सरबराह बिलावल भुट्टो ने कहा कि हमारा मिशन मुकालमे और सफारतकारी के जरिए अमन का हसूल है। जनूबी एशिया में पायदार अमन का इन्हसार जामे मुज़ाकरात पर है। पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान शेख ने मजबूत अवामी रवाबित के फ़रोग़ के अज़्म को दोहराया। एहतजाज का फाइनल प्लान बानी पीटीआई देंगे और खुद एहतजाज को लीड भी करेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि एहतजाज की तमाम हिकमत अमली और जगह का फैसला भी बानी पीटीआई ही करेंगे। 190 मिलियन पाउंड केस में जान नहीं, इसलिए नैब प्रोसिक्यूशन तारीख पे तारीख ले रहे हैं। अदालतों से दरख्वास्त है कि हमारे केसेस को आइन और कानून के मुताबिक सुने। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस में बानी पीटीआई की सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त। नैब ने दलाइल के लिए 3 से 4 हफ्तों का वक्त मांग लिया। अदालत की नैब को 7 दिन में प्रोसिक्यूशन टीम नोटिफाई करने की हिदायत। ईद उल अज़हा में सिर्फ 2 रोज़ रह गए। कुर्बानी के लिए जानवर खरीदने की तगो-दो जारी है। शहरियों के मवेशी मंडियों में डेरे, भाव-ताव जारी, व्यापारी के बताए रेट और ख़रीदार की कुव्वत खरीद में लाखों रुपए का फ़र्क। लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा के साथ साथ दीगर शहरों में भी खरीदार महंगाई के शिकवे करने लगे। कहते हैं घरों से मवेशी लेने आए मगर रोज़ खाली हाथ लौटना पड़ रहा है। लाहौर के शहरी का बकरों की जोड़ी का सौदा 15,000 के फ़र्क से रह गया। मुल्तान में 3 मन का बछड़ा 1,70,000 रुपए में फरोख्त हो गया।
ماحول دوست اقدامات اٹھائیں، زندگی محفوظ بنائیں۔ دنیا بھر میں آج ماحولیات سے آگاہی کا دن منایا جا رہا ہے۔ رواں سال یوم ماحولیات کا موضوع پلاسٹک آلودگی کو مل کر شکست دینا ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں سرکاری اداروں، شہریوں اور NGOs کی جانب سے ریلیاں اور تقریبات۔ لاہور میں وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین نے ریلی کی قیادت کی۔ جہلم میں دن کی مناسبت سے شجرکاری کا اہتمام۔ صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا ماحولیاتی مسائل پر قابو پانے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ زیرو پلاسٹک زیرو آلودگی مہم کے 1 سال میں پنجاب کا ماحولیاتی عہد تبدیل ہو گیا۔ نوجوان ماحول دوست فورس بنے اور مہم میں حکومت کا ساتھ دیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے پلاسٹک آلودگی کے خاتمے کی مہم آئندہ نسلوں کے تحفظ کی ضمانت قرار دی۔ اور PSL 10 کی فاتح لاہور قلندرز کا ٹرافی ٹور۔ چمچماتی ٹرافی کو امریکی سفارت خانے لے جایا گیا۔ ٹیم کے CEO عاطف رانا بھی ساتھ موجود۔ امریکی قائم مقام سفیر نیٹلی بیکر سے ملاقات۔ قلندرز کی دستخط شدہ جرسی پیش کی۔ نیٹلی بیکر نے کہا کہ قذافی اسٹیڈیم میں میچز دیکھنا شاندار تجربہ رہا۔ پرتپاک استقبال پر شائقین اور ٹیم انتظامیہ سے اظہار تشکر۔ انڈونیشیا کا چین سے J-10 طیاروں کی خریداری پر غور۔ انڈونیشیا کے نائب وزیر دفاع کہتے ہیں کہ J-10 طیاروں کی خریداری کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی جانب سے J-10 طیارے سے بھارتی طیارے مار گرانے کو مد نظر رکھیں گے۔ امریکی ساختہ F-15 اور فرانسیسی رافیل طیاروں کی خریداری بھی زیر غور ہے۔ £190 ملین کیس میں بانی PTI اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواستیں۔ نیب نے دلائل کے لیے 3 سے 4 ہفتوں کا وقت مانگ لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 7 دن میں پروسیکیوشن ٹیم کو نوٹیفائی کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 11 جون تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے قرار دیا کہ 7 دن کا وقت دے رہے ہیں، اسپیشل پروسیکیوٹر تعینات کر لیں۔ چیف الیکشن کمیشنر اور ممبران الیکشن کمیشن کی تقرری۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا پارلیمانی کمیٹی کے قیام کے لیے اسپیکر ایاز صادق کو خط۔ اپوزیشن لیڈر نے پارلیمانی کمیٹی کے لیے اپنے نام بھی ارسال کر دیے۔ قومی اسمبلی سے اسد قیصر، بیرسٹر گوہر، صاحبزادہ حامد رضا اور لطیف کھوسہ شامل۔ سینٹ سے شبلی فراز اور علامہ راجہ ناصر عباس کا نام پارلیمانی کمیٹی کے لیے بھجوایا گیا۔ چھوٹے صوبوں کے لیے اضافی فنڈز کا اجرا ہوگا۔ صوبوں کو بنیادی سہولتوں کے لیے 20 ارب روپے اضافی ملیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس میں اہم فیصلے۔ MNAs کی ترقیاتی اسکیموں کا بجٹ 50 ارب سے بڑھا کر 70 ارب روپے کر دیا گیا۔ کراچی پورٹ سے حیدرآباد سکھر موٹر وے M6 کے لیے فنڈز بھی جاری۔ منصوبے کے بجٹ 30 ارب روپے سے کم کر کے 15 ارب روپے کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ٹریکٹرز درآمد پر ڈیوٹی کی رعایت مانگی، جسے تسلیم نہیں کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ٹیکس لگنے سے زراعت کی پیداوار کم ہونے کا خدشہ ظاہر کیا۔ خیبر پختونخوا حکومت کا بقایا جات جلد جاری کرنے اور NFC پر نظر ثانی کا مطالبہ۔ معاملے پر اگست میں خصوصی اجلاس بلانے کا فیصلہ ہو گیا۔ گاڑی جو 20 لاکھ کی تھی وہ یکدم 40 لاکھ کی ہوئی ہے، وہ ڈالر مہنگا ہو گیا۔ دوسری چیز ہے گورنمنٹ کے ٹیکسز بہت زیادہ ہو گئے ہیں، یہ مہربانی کروا کے اس بجٹ میں وہ ٹیکسز ریلیز کریں اور گاڑیاں سستی۔ گورنمنٹ ہم سے تعاون نہیں کر رہی۔ جو گاڑی 40 لاکھ کی تھی وہ جا کے 1.5 کروڑ کی ہوئی ہے، جو 1.5 کروڑ کی وہ 4 کروڑ کی ہوئی ہے، جو 4 کروڑ کی 10 کروڑ روپے کی ہوئی۔ ہم جو یہاں پہ بزنس نہیں کر پا رہے۔ بھاری ٹیکسز نے امپورٹڈ گاڑیوں کی قیمتیں بڑھا دیں۔ عام آدمی کے لیے گاڑی خریدنا خواب بن گیا۔ کار ڈیلرز نے آئندہ بجٹ سے امیدیں لگا لیں۔ ڈیلرز کا کہنا ہے کہ امریکی ڈالر کی اڑان سے پاکستان میں گاڑیوں کی قیمتیں بڑھیں۔ 18 لاکھ والی گاڑی 35 لاکھ روپے تک پہنچ چکی۔ حکومت آئندہ بجٹ میں گاڑیوں پر آئے ٹیکسز اور ڈیوٹی کم کرے۔ گاڑی شہریوں کی قوت خرید میں آئے گی تو کاروبار چلے گا۔